जब हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम 13 साल की उम्र के हुए तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने सोचा कि क्यों ना गाज़ी अब्बास को आजमाया जाए। यह आजमाइश इसलिए थी कि अरबों का रिवाज था कि अपने मर्द बेटों को बचपन में ही वो जंगी तरबियत देते थे। अब ये तो थे ही अली के शेर बेटे। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने तरबियत मुकम्मल होने के बाद हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को आजमाना चाहा और इम्तिहान लिया, लेकिन वो इम्तिहान क्या था और क्या हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के इस इम्तिहान में पास हुए थे या फेल। आज के इस वीडियो में हम इसी वाक़े का जिक्र करेंगे कि कैसे हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने छोटे बेटे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का इम्तिहान लिया और किस तरह की आजमाइश में डाला। जब गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम 13 साल के हुए थे, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम बीबी उम्मुल बनीन के पास बैठे थे और बीबी उम्मुल बनीन से हज़रत मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए उम्मुल बनीन, हमारा बेटा अब्बास अलैहिस्सलाम अब 13 साल का जवान हो गया है, मशक़ें उसकी पूरी हो गई है, जंगी तैयारी मुकम्मल है। जो गुण मेरे पास है मैंने उसे सिखा दी है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उसकी तरबियत की है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उसको सब कुछ सिखा दिया है। अब क्यों ना उसका इम्तिहान लिया जाए। बीबी उम्मुल बनीन ने अर्ज़ किया, ए मेरे सरताज, ज़रूर इम्तिहान लिया जाए। मुझे अपनी कोख और अपने आपके खून पर पूरा नाज है। मुझे फ़ख्र है कि इसकी रगों में अली अलैहिस्सलाम का खून है और मुझे अपनी वफ़ा पर नाज है। ये हो ही नहीं सकता कि मेरा बेटा आपके एतमाद में पूरा ना उतरे। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बुलवाया। गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम जब भी मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने आते, या इमाम हसन अलैहिस्सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सामने आते, तो हाथों को बांधे हुए सर और नज़रें नीचे झुकाकर फरमाते थे, मौला हुक्म फरमाएं। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे बेटे अब्बास तुम्हारा इम्तिहान है, आप मेरे शेर हो। गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मौला मेरे बाबा, ये आपकी इज़्ज़त अफसाई है, आप हुक्म फरमाएं। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास तुम्हारा इम्तिहान है, और फरमाया वो जो हमारा बाग है तुम वहाँ जाओ, अभी से पूरी रात सुबह तक उसका पहरा देना है, और मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ पहरे के दौरान कोई भी आए उसे ख़त्म कर देना। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो हुक्म बाबा। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने माँ के कदमों को हाथ लगाया, बाबा के हाथों का बोसा दिया, बाबा से जुल्फ़कार ली और बाग की तरफ चल पड़े। अब हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम बाग पर आ गए, कभी इधर तो कभी उधर बाग का पहरा देते रहे। लिखने वाले ने कहा है, हवा थम के चल रही थी, जिन्नात ने अपना रुख बदल दिया, चरंद परंद भी हट गए, इंसान तो पीछे था ही, लेकिन ये सब भी रुक गए। अब जिन्होंने आपस में कहा आगे ना जाना, अब्बास अलैहिस्सलाम है, परिंदों ने कहा आगे ना जाना, गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम का पैरा सख्त है। हवा अपने रुख को बदल रही थी, गाज़ी अब्बास इधर से उधर और उधर से इधर जा रहे थे। शाम गुजरी, रात का पहला पहर भी गुजर गया, दूसरा पहर भी गुजर गया, रात का तीसरा पहर शुरू हो गया। अब गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम बिल्कुल चौकन्ने हो गए। अब क्या हुआ कि एक दूर से घोड़े सवार आया। रात के वक्त हल्की हल्की चांदनी की रोशनी थी। एक घोड़सवार आया, चेहरे पर नकाब था और बाग में दाखिल होने लगा। हज़रत गाज़ी अब्बास ने आवाज़ दी, खबरदार अजनबी, आगे ना बढ़ना, इस बाग का पहरा अब्बास दे रहे हैं, आगे ना बढ़ना। और वह घोड़े सवार और तेज़ी से आगे बढ़ने लगा। हज़रत अब्बास ने कहा कि मेरे बाबा ने मुझे इजाज़त दी है कि जो भी आए उसे ख़त्म कर देना। ऐ अजनबी, अपनी खैरियत चाहते हो तो वापस लौट जाओ, आज गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम का पहरा है, मेरी तलवार नंगी है, बाद में जो होगा उसका ज़िम्मेदार मैं नहीं हूँगा। अब वो जो अजनबी था और भी तेज़ी के साथ आगे बढ़ने लगा, हत्ता कि वो बाग में दाखिल हो गया। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अजनबी, खैर मना, हम बनी हाशिम हैं, हम बिला वजह तलवार नहीं उठाते, लेकिन मेरे बाबा का हुक्म है जो भी बाग में आए उससे कत्ल कर देना, इसलिए आखिरी बार आगाह कर रहा हूँ, वापस लौट जाओ। अब जो आने वाला था उसने दरख्त को पकड़ा, तेज़ी के साथ उस दरख्त की जड़ें हिल गई। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम समझ गए कि आने वाला भी कोई सिपा सलार है, आने वाला कोई आम नहीं है, कोई ख़ास है। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने तलवार निकाली और फरमाया, ए अजनबी, आ रहा हूँ। गाज़ी अब्बास की तलवार चली और पहला वार गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम ने किया। उस शख्स ने भी तलवार निकाली, अब तलवार से तलवार टकराने लगी। एक तलवार आई, दूसरे से टकराई, दूसरी आई, पहले से टकराई, इस तरह लड़ाई का मरला शुरू हो गया। रिवायात में आता है, जब तलवारों से तलवारें टकरा रही थी तो उस रात के अंधेरे में ऐसा लग रहा था कि आसमान से बिजली कड़क रही है। तलवारों से तलवारें टकरा रही थीं,
जनाब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की तलवार ऊपर और उस अजनबी की तलवार नीचे, फिर उस अजनबी की तलवार ऊपर आई और हज़रत अब्बास की तलवार नीचे। फिर एक लम्हा आया कि अजनबी की तलवार ऊपर उठी और अजनबी ने दोबारा शुरू किया और गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम की तलवार को नीचे कर गया। जाते जाते ये ज़मीन तक जा लगी और फिर गाजी अब्बास के बाजू पर हल्का सा ज़ख़म लगा और फिर वो जो अजनबी था उसने कहा, अब्बास बड़े बहादुर हो, मगर अब्बास अभी हमसे छोटे हो। हज़रत मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम हैरान हुए और ये जुमला कहना था उस अजनबी का। उसने अपनी तलवार खींची, घोड़े को हंटर लगाई और वापस चला गया। अब हज़रत गाजी अब्बास परेशान और शर्मिंदा होकर बैठ गए, यहाँ तक कि हज़रत गाजी अब्बास की आंखों में आंसू आ गए और रोना शुरू कर दिया। फजर का वक्त हुआ, फजर पड़ी और बाग में बैठकर रोना शुरू कर दिया। किसी ने जनाब उम्मुल बनीन को बताया कि ऐ बीबी उम्मुल बनीन, मैं देख कर आया हूँ कि आपका बेटा अब्बास इस बाग में रो रहा है। जब माँ ने सुना कि मेरा बेटा रो रहा है, वजह क्या होगी, तो भागी भागी बाग में आई और फरमाया, बेटा क्या हुआ, रो क्यों रही हो? हज़रत अब्बास ने फरमाया, अम्मा कुछ ना पूछो, वो बाजू का ज़ख़म दे गया, लेकिन बाजू पे ज़ख़म नहीं है, वो मेरा दिल ज़ख्मी कर गया है। काश वो मेरे बाजू पर ज़ख़म ना करता, मेरी गर्दन उतार देता, मुझे फ़ख्र होता कि किसी बहादुर के हाथों मारा गया हूँ। बाजू पे जो ज़ख़म दिया है ना, उसने मुझे परेशान कर दिया है। उसने मुझे ये बता दिया है कि अब्बास तुम्हारे बाबा के जो मामलात हैं उस पर तुम पूरा नहीं उतर सकते। वो रो कर कहने लगा, अम्मी जान, मैं अपने बाबा का शेर बेटा नहीं हूँ। बीबी उम्मुल बनीन ने पूछा, बेटा क्या हुआ? हज़रत अब्बास ने फरमाया, बस आने वाला आया, मैंने रोकना चाहा, वो नहीं रुका, मुकाबला किया, बच के निकल गया। बस ज़ख़म बाजू पर नहीं, दिल पे अंदर ही अंदर खाए जा रहा है और रोना शुरू कर दिया। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने आते ही सदा दिया, अब्बास मेरे शेर बेटे। अब जब हज़रत मौला गाजी अब्बास ने बाबा की आवाज़ सुनी, बजाय चुप होने की और रोना शुरू कर दिया। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरे शेर बेटे क्या हुआ? हज़रत अब्बास ने फरमाया, बाबा मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा ना उतर सका, बाबा मुझे माफ़ कर दे, बाबा मैं नाकाम हो गया, बाबा मैं इम्तिहान में फ़ेल हो गया। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं अब्बास खड़े हो जाओ। मौला अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को गले से लगाया और फरमाया, अब्बास आप हारे नहीं बल्कि कामयाब हो गए। मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा वो कैसे? उसी बाग में मुझसे लड़ा और मुझे ज़ख्मी करके निकल गया, मैं नाकाम हो गया। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बात सुनो, आप हारे नहीं। अब्बास, अली ने हारिस को बिछाड़ा, अली ने खैबर को गिराया, अली ने मरहब के 2 टुकड़े किए, अली ने उमर बिन अब्दू को कत्ल किया, लेकिन अली के बाजू कभी लर्जिश में नहीं आए। अब्बास आपके वार में इतना दम था कि अली के बाजू में कपकपी तारी होगी। आपने वो काम 13 साल की उम्र में किया जो अली अलैहिस्सलाम 50 सालों की उम्र तक करते रहे। हज़रत अब्बास ने फरमाया, बाबा वो आप थे? हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास हाँ मैं था, मैं आपका इम्तिहान लेने आया था। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा मुझे माफ़ कर देना, रात के अंधेरे में मैं आपको पहचान न सका, वरना मेरी ये मजाल कि मैं आप पर तलवार उठाऊँ। हज़रत मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं बेटा, इसीलिए तो रात के तीसरे पहर आया था तुम्हारा इम्तिहान लेने, आप इम्तिहान में कामयाब हो गए। और हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को गले से लगाया और शाबाश दी और खूब हौसला अफजाई की। प्यारे दोस्तों, करबला में हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को जंग की इजाज़त ना मिली, मतलब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम करबला में मौजूद थे लेकिन जंग नहीं की। फिर यजीदी लश्कर हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से इतना खौफज़दा क्यों था? हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के नाम से इतनी दहशत, इतना डर क्यों था? क्या करबला से पहले हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम किसी जंग में अपनी जंगी सलाहियतों के जौहर दिखा चुके थे? तो उसका जवाब है हाँ। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम ने एक जंग में सिर्फ एक ही हमला करके ये बता दिया था कि हैदर का बेटा भी हैदर है, लेकिन वो जंग कौन सी थी? हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की पहली जंग और पहला हमला। ये पूरी तफसील मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की पहली जंग जंग सफ़ीन थी, जिसमें एक तरफ 2.5 लाख का लश्कर और दूसरी तरफ मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम थे। हज़रत मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम का पहला हमला ही ऐसा था जिसने शामी लश्कर के बड़े बड़े बहादुरों के जिगर को लर्जा दिया। 37 हिजरी जंग सफ़ीन, हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने एक तरफ शामी लश्कर को देखा और दूसरी तरफ अपने बहादुरों को देखा। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मुस्कुरा कर फरमाया, मेरा कौन सा बेटा जंग करेगा? बस इतना कहना था कि हज़रत जाफ़र बिन अली अलैहिस्सलाम और हज़रत ओन बिन अली अलैहिस्सलाम सामने आए।
حضرت جعفر کا آگے آنا تھا، حضرت امام علی علیہ السلام نے حضرت جعفر کا ماتھا چوما اور فرمایا میرے بیٹے جعفر آپ علی کے فرزند ہیں اور یہ 2.5 لاکھ کا لشکر، آپ بتائیں میں آپ کو ان کے مقابلے میں بھیجوں تو آپ کو 2.5 لاکھ کے لشکر کو قتل کرنے کے لیے کیا کیا چاہیے؟ حضرت جعفر نے ایک نظر 2.5 لاکھ کے لشکر کی طرف دیکھا اور فرمایا بابا اپنا گھوڑا دیں، اپنی تلوار دیں۔ حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا گھوڑا بھی اپنا دوں گا، تلوار بھی اپنی دوں گا، اور آپ کو کیا چاہیے؟ حضرت جعفر نے فرمایا 1,500 کا لشکر لے کر میں 2.5 لاکھ کے لشکر میں جاؤں گا۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا 1,500 کا لشکر بھی دوں گا، گھوڑا بھی اپنا دوں گا، تلوار بھی اپنی دوں گا، 2.5 لاکھ قتل کرنے کے لیے آپ کو وقت کتنا چاہیے؟ حضرت جعفر نے فرمایا بابا فجر کی نماز آپ پڑھا چکے ہیں، مگر ظہر کی نماز پڑھا کر آپ مصلی چھوڑیں گے نہیں کہ میں 2.5 لاکھ قتل کر کے آپ کے قدم نہ چوموں تو مجھے حضرت امام علی علیہ السلام کا لال نہ کہنا۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے اپنے بیٹے کے شانوں کا بوسہ لیا اور فرمایا میں آپ کی جرت کو سلام کرتا ہوں، مگر میرے بیٹے تیرے پاس اتنا وقت نہیں ہے، بس یہ کہنا تھا کہ حضرت اون بن علی آگے آئے۔ حضرت اون نے فرمایا بابا جان آپ مجھے بھیج دیں۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا آپ کو کیا چاہیے؟ حضرت اون نے فرمایا بھائی نے 1,500 کا لشکر مانگا، مجھے 1,500 نہیں چاہیے، مجھے 1,000 کا لشکر دیں، گھوڑا اپنا دیں، تلوار بھی اپنی دیں۔ فجر آپ پڑھا چکے ہیں، ظہر پڑھا کر آپ میرے دادا کی تصویر مصلی پر رکھیں گے نہیں کہ میں 2.5 لاکھ کے قتل کر کے آپ کے قدموں میں نہ ہوں تو مجھے حضرت امام علی علیہ السلام کا لال نہ کہنا۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے بیٹے کی داڑھی کا بوسہ لیا اور فرمایا آپ کی بھی جرت کو میں سلام کرتا ہوں، مگر ظہر کو دیر ہے، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ بس یہ جملہ کہنا تھا کہ حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام آ گئے اور حضرت امام علی علیہ السلام کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا میرے لال عباس آپ بتائیں آپ کو کیا چاہیے؟ غازی عباس علیہ السلام نے فرمایا بابا بھائی جعفر نے 1,500 مانگا، بھائی اون نے 1,000 مانگا، گھوڑا آپ کا مانگا، تلوار بھی آپ کی مانگی، مجھے آپ کی قسم نہ مجھے 1,500 چاہیے، نہ مجھے 1,000 چاہیے، نہ گھوڑا آپ کا چاہیے، نہ تلوار آپ کی چاہیے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا پھر آپ کو کیا چاہیے؟ حضرت غازی عباس نے فرمایا صرف آپ کی اجازت چاہیے۔ آپ نے فرمایا 2.5 لاکھ قتل کرنے کے لیے آپ کو وقت کتنا چاہیے؟ حضرت عباس نے فرمایا بابا آپ کی قسم میں آپ کا بیٹا ہوں، 2.5 لاکھ کے لشکر میں جاؤں گا، پہلی صف کو کاٹتا ہوا لشکر کو چیرتا ہوا آخری صف میں چلا جاؤں گا، آپ کے پہلے منکر کی گردن زمین پر گرنے سے پہلے میں آخری کا سر نہ اڑاؤں تو مجھے علی علیہ السلام کا لال نہ کہنا۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام کے چہرے میں اپنا شباب دیکھا اور حضرت عباس علیہ السلام کو خیمے میں لے کر گئے۔ تھوڑی دیر بعد خیمے کا پردہ اٹھا، دنیا کی نگاہوں نے امام علی علیہ السلام کے ساتھ کھڑا غازی عباس دیکھا۔ حضرت امام علی علیہ السلام کا امامہ حضرت عباس کے سر پر، حضرت امام علی علیہ السلام کی چادر حضرت عباس علیہ السلام کے کندھوں پر۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے حضرت عباس علیہ السلام کو گھوڑے پر سوار کیا۔ مولا عباس علیہ السلام میدان میں آئے، ایک طرف مولا عباس علیہ السلام اکیلے، سامنے 2.5 لاکھ کا لشکر۔ اس وقت حضرت عباس علیہ السلام کی عمر تقریباً 11 سے 13 سال کے بیچ میں تھی اور لشکر کی تعداد میں مورخین کا اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ علماء کے مطابق 2.5 لاکھ کا لشکر تھا اور کچھ علماء کے مطابق 1,20,000 کا لشکر تھا۔ حضرت غازی عباس حضرت امام علی علیہ السلام کا بیٹا میدان میں یہاں پہلی بار آیا تھا۔ یہاں پر میں آپ کو واضح کر دوں کہ حضرت عباس علیہ السلام کو جنگ کی اجازت نہیں ملی تھی، صرف پہلا حملہ کرنے کے لیے حضرت امام علی علیہ السلام نے حضرت عباس کو میدان میں بھیجا تھا۔ حضرت عباس علیہ السلام 2.5 لاکھ لشکر کو مخاطب کر کے فرماتے ہیں ہے کوئی جو میرے مقابلے میں آئے؟ یہاں 2.5 لاکھ کا لشکر ایک دوسرے کو دیکھ رہا تھا اور کہنے لگے کون ہے یہ 2.5 لاکھ کو پکار رہا ہے، کون ہے یہ، اسے ڈر نہیں لگتا؟ آخر لشکر میں سے قریب نامی شخص باہر آیا، وہ چلتا چلتا پہچانتا آ رہا ہے، سامنے آ کر پوچھتا ہے کون ہو تم؟ حضرت عباس نے فرمایا تم کون ہو، اپنا تعارف کراؤ۔ قریب نے اپنا تعارف کروایا، کہا کہ لشکر کی بڑی بڑی دیواریں میرا راستہ نہیں روکتی، میری تلوار کی نوکیں عرب کے بڑے بڑے بہادروں کے جگر کے خون کے ذائقہ چکھے ہیں، عرب کی مائیں بچوں کو میرا نام لے کر ڈرا کر سلاتی ہیں، 1,000 سے میں تنہا لڑتا ہوں۔ اس نے اتنا غضبناک تعارف کروایا کہ یہ ڈر جائے گا، دہل جائے گا، میدان چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ بعد میں حضرت عباس علیہ السلام سے کہتا ہے اب تم بتاؤ تم کون ہو؟
حضرت عباس علیہ السلام کے چہرے پر نہ ڈر نہ خوف نہ پسینہ۔ حضرت غازی عباس علیہ السلام کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ حضرت عباس علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا، تیرے نام کسی سارائی عورت نے رکھا ہے، میں ملکہ تطہیر کی دعا ہوں، ایسے پاک نام تجھ جیسے غلیظوں کو نہیں بتائے جاتے۔ جب مولا غازی عباس علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ملکہ تطہیر کی دعا ہوں تو قریب ہکا بکا رہ گیا اور کہتا ہے، تم علی علیہ السلام کے بیٹے ہو؟ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا، ہاں میں علی علیہ السلام کا بیٹا ہوں۔ قریب نے کہا، پہلے آپ کو کبھی نہیں دیکھا۔ مولا غازی عباس نے فرمایا، بابا نے پہلے کبھی بھیجا ہی نہیں۔ قریب نے کہا، پہلی بار لڑنے آئے ہو؟ حضرت عباس نے فرمایا، ہاں پہلی بار لڑنے آیا ہوں۔ پہلے کبھی نہیں لڑے؟ نہیں پہلے کبھی نہیں لڑا۔ قریب نے اگلے لمحے میں سوچا، اگر یہ پہلی بار لڑنے آیا ہے، لہجہ بھی علی کا ہے، چہرہ بھی علی کا ہے، بولتا بھی علی جیسا ہے، تو لڑتا بھی تو علی جیسا ہی ہوگا۔ اب قریب نے سوچا مجھے واپس لوٹ جانا چاہیے۔ قریب نے ایسا ایسا قدم پیچھے ہٹانا شروع کیے۔ قریب قدم ہٹا رہا تھا، مولا عباس علیہ السلام کا گھوڑا قدم بڑھا رہا تھا۔ پھر قریب رک گیا، اپنے لشکر کی طرف دیکھا اور سوچا واپس جاؤں گا تو سب ہنسیں گے کہ قریب اتنا طاقتور ایک بچے سے ڈر کر واپس آ گیا۔ قریب نے اپنی تلوار نکالی، پھر رک گیا۔ مولا عباس علیہ السلام نے فرمایا، آگے آؤ، لڑتے کیوں نہیں؟ تم تو ابھی کہہ رہے تھے کہ لشکر کی بڑی بڑی دیواریں تمہارا راستہ نہیں روکتی، تمہاری تلوار نے عرب کے بڑے بڑے بہادروں کے جگر کے خون ذائقے کو چکھا ہے، تو آؤ آگے آؤ، مقابلہ کرو۔ اور کوئی بہانہ نہ ملا تو کہتا ہے کہ میں تم سے نہیں لڑوں گا کیونکہ تم ابھی چھوٹے ہو۔ یہ کہنا تھا کہ قریب نے حضرت مولا عباس علیہ السلام پر تلواروں سے دھڑا دھڑ وار شروع کیے۔ حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام ان واروں سے بچ کر قریب کو گلے سے پکڑ کر نیچے پھینکا اور قریب کے سینے پر پاؤں رکھ کر فرمایا، یہاں ہمارے گھر میں کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا، سارے علی ہیں۔ حضرت عباس علیہ السلام نے اسے ایک اور موقع دیا۔ قریب اٹھا، ادھر حضرت عباس علیہ السلام نے پیچھے ٹیلے کی طرف مڑ کر دیکھا، وہاں ٹیلے پر حضرت مالک اشتر کھڑے ہوئے تھے۔ حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا، چاچا مالک، میرا بادشاہ کہاں ہے؟ پھر اس ٹیلے پر حضرت حسین علیہ السلام آئے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے ہاتھ کا اشارہ کیا۔ حضرت مولا غازی عباس کو اجازت کا ملنا تھا۔ ادھر قریب بھی اٹھا۔ قریب نے اپنے جسم کا لہو اپنے بازو میں لیا اور پوری طاقت سے اپنے جسم کو گھمایا اور پوری طاقت کو اپنے ہاتھوں میں لے کر حضرت عباس علیہ السلام کے سر پر وار کیا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے دھیرے سے اپنی تلوار نیام سے نکالی اور اپنی تلوار سے قریب کے تلوار کو روکا۔ مولا عباس علیہ السلام نے اپنی آنکھیں قریب کی آنکھوں میں ڈالی۔ اس کے بعد قریب کے جسم میں دہشت طاری ہوگی۔ مولا عباس علیہ السلام نے تلوار کو گھمایا اور ایک ہی وار میں قریب کی گردن کو دھڑ سے الگ کر دیا اور پیچھے سے آواز آئی کہ عباس، بس مولا عباس علیہ السلام وہی رک گئے۔ حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام کا یہ پہلا حملہ دیکھ کر شامی لشکر بھاگنے لگا اور پورے لشکر میں حضرت غازی عباس علیہ السلام کی دہشت اور خوف پیدا ہو گیا، اور تبھی سب یہ جان گئے کہ واقعی علی کا بیٹا بھی علی ہے، اور اسی حملے کی دہشت کربلا میں بھی برقرار رہی۔ یزیدی فوج کے سینوں میں اسی حملے کا خوف تھا کہ جس نے ایک وار میں اتنے طاقتور قریب کو زمین بوس کر دیا، وہ ہمارا کیا حشر کرے گا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان عظیم ہستیوں کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے، ہمیں ان کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔